अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नमाज ईद पढ़ने का क्या तरीक़ा है, ईद की नमाज़ कैसे पढ़ें, नियत कैसे करेंगे, इसमें जो ज़ायद तकबीरात कही जाती हैं उन तकबीरात की तरतीब क्या है, कौन सी तकबीर पर हमने हाथ बांधने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ नहीं बांधने, इमाम की इक़्तिदा में इमाम के पीछे जब हम नमाज ईद अदा कर रहे हैं तो हमने क्या पढ़ना है, कहाँ पर ख़ामोश रहना है, मुकम्मल तफसीली वीडियो है। इंशाअल्लाहु अज़्ज़ व जल अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो आप बआसानी ईद की नमाज़ का तरीक़ा सीख जाएंगे। अच्छा, इसमें जो ख़ास तौर पर ज़ायद तकबीरात कही जाती हैं ईद की नमाज़ में, उसमें बहुत सारे लोग भूल जाते हैं, क्योंकि एक साल के बाद ईद की नमाज़ हम अदा करते हैं तो हम भूल जाते हैं कि कौन सी तकबीर पर हाथ बांधने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ नहीं बांधने। बाज़ दफ़ा देखा जाता है कि इमाम साहब तकबीरात कहते हैं तो लोग भूल कर रुकू में चले जाते हैं या आस पास देख रहे होते हैं कौन किस तरह पढ़ रहा है, किस तरह तकबीरात कही जा रही हैं, कब हमने हाथ बांधने कब नहीं बांधने। तो एक प्रैक्टिकल वीडियो है, इंशाअल्लाहु अज़्ज़ व जल बआसानी आप सीख जाएंगे। सबसे पहली बात, ईद की नमाज़ जो है उसके पढ़ने के लिए नीयत है। नीयत कैसे करनी है? नीयत बहुत ज़रूरी है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नीयत पर है। आप नीयत अगर दुरुस्त नहीं करते तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। अब नीयत है क्या? देखें, नीयत जो है यह असल दिल का पुख्ता इरादा है। ज़बान से अल्फाज अदा करके नीयत करना ये बेहतर है, ज़रूरी नहीं है। अगर आप ईदगाह जा रहे हैं, अब ज़ाहिर सी बात है कि आपके दिल में इरादा है कि मैं ईद की नमाज़ अदा करने जा रहा हूँ, ईद उल फित्र पढ़ने जा रहा हूँ, इमाम की इक़्तिदा में ईद की नमाज़ अदा कर रहा हूँ। यह भी इरादा है जो असल नीयत है। ज़बान से अल्फाज अदा करके नीयत करना ये बेहतर है। आप इस तरह भी नीयत कर सकते हैं कि नीयत की मैंने 2 रकात नमाज ईद उल फित्र की ज़ायद 6 तकबीरों के साथ वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुँह मेरा क़िबला की तरफ पीछे इस इमाम के या इमाम की इक़्तिदा की नीयत करें, या आपने ज़रूर करनी है। नीयत आपने कर ली। नीयत करने के बाद इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। अच्छा, ईद की नमाज में इक़ामत नहीं पढ़ी जाती, यानी जब आप सफ़ें दुरुस्त करते हैं तो डायरेक्ट नमाज ही शुरू होती है। ठीक है। अब इमाम साहब जो है वह तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांधेंगे, नमाज शुरू करेंगे। हमने भी इमाम की इक़्तिदा करते हुए तकबीर तहरीमा कहकर हाथ बांध लेने हैं। अच्छा, इसमें अगर आप ये गलती करते हैं कि इमाम से आगे बढ़ जाते हैं, यानी इमाम साहब ने अभी तकबीर तहरीमा नहीं कही और बाज़ लोग जल्दबाज़ी में अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेते हैं, तो इस तरह अगर आप इमाम से आगे बढ़ जाते हैं तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। इमाम की इक़्तिदा में, यानी इमाम साहब की तकबीर तहरीमा पहले मुकम्मल हो और हमारी जो है उसके बाद मुकम्मल होनी चाहिए। अब इमाम साहब ने तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू की, हमने भी इमाम की इक़्तिदा में तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करनी है। अब हम सबसे पहले सना पढ़ेंगे, इमाम साहब भी सना पढ़ेंगे और मुक़्तदी जो है वो भी सना पढ़ेंगे। हम भी मुकम्मल सना पढ़ेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अगर हम पहले पढ़ लेते हैं तो हम खामोश हो जाएंगे, इमाम साहब की तकबीर का इंतज़ार करेंगे। जैसे इमाम साहब तकबीर बुलंद करेंगे, हमने भी इमाम की इक़्तिदा में तकबीर कहकर हाथों को कानों तक बुलंद करते हुए अल्लाहु अकबर कहकर हाथ छोड़ देने हैं। अच्छा, अब तकबीरात की तरतीब आप समझ लीजिए। नमाज शुरू हुई, सना पढ़े, इमाम भी सना पढ़ेगा, मुक़्तदी भी सना पढ़ेंगे। उसके बाद फिर इमाम तकबीर बुलंद करेगा, हमने भी इमाम की इक़्तिदा में तकबीर बुलंद करते हुए अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथ छोड़ देने हैं। अच्छा, तकबीर बुलंद आवाज़ से कहना है, उसका मतलब ये नहीं कि आप बहुत बुलंद आवाज़ से कहेंगे। इतनी आवाज़ में तकबीर कहें कि अगर आसपास कोई शोर ना हो तो आपकी आवाज़ आपकी कानों तक पहुंच जाए।
بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، پوچھا جائے تو بتاتے ہیں کہ دل ہی میں تکبیرات کہہ رہے ہیں، تو اس طرح یہ درست نہیں ہے۔ آپ نے تکبیر بلند آواز سے کہنی ہے، آہستہ سے نہیں۔ الفاظ ادا ہونے چاہیے، اللہ اکبر، یہ الفاظ ادا ہونے چاہیے۔ اب پہلی تکبیر ہم نے کہی ثنا پڑھنے کے بعد، امام کی اقتداء میں تکبیر کہتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ چھوڑ دیے۔ اب پھر امام صاحب دوسری تکبیر بلند کریں گے، ہم بھی امام کی اقتداء میں تکبیر کہیں گے اللہ اکبر، اب بھی ہاتھ چھوڑ دیے۔ جب تیسری تکبیر امام صاحب کہے گا تو اس میں ہم نے ہاتھ نہیں چھوڑنے، بلکہ امام کی اقتداء کرتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ باندھ لینے ہیں۔ اب امام صاحب جو ہے وہ قرات کریں گے، یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت ہوگی، اس کے بعد پھر کوئی سورت کی تلاوت کریں گے۔ تلاوت کرنے کے بعد امام صاحب جو ہے وہ تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، ہم نے بھی امام کی اقتداء میں تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے۔ رکوع کی تسبیح پڑھیں گے، جس طرح نارمل نماز میں رکوع کی تسبیح پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ہم نے کہنا ہے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب سجدے میں جائیں گے، ہم بھی امام کی اقتداء میں دونوں سجدے کریں گے۔ سجدے کمپلیٹ کرنے کے بعد امام صاحب دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو ہم امام کی اقتداء میں تکبیر کہتے ہوئے دوسری رکعت میں پہنچ گئے۔ اب ہم یہاں پر کچھ نہیں پڑھیں گے، بلکہ امام صاحب سب سے پہلے قرات کریں گے، یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے، اس کے بعد پھر کوئی سورت ملائیں گے۔ قرات کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر تکبیرات کہی جائیں گی۔ اب جب قرات مکمل ہو جائے تو امام صاحب اللہ اکبر کہہ کر تکبیر بلند کریں گے، ہم نے بھی امام کی اقتداء میں تکبیر کہتے ہوئے ہاتھوں کو کانوں تک بلند کرنا ہے اور ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ اب 3 تکبیریں ہیں۔ دوسری رکعت میں قرات کے بعد ہاتھ اٹھائے، پہلی تکبیر ہاتھ چھوڑ دے، دوسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دے، پھر تیسری تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چھوڑ دے۔ اب پھر چوتھی مرتبہ امام صاحب تکبیر کہیں گے قرات کرنے کے بعد دوسری رکعت میں، تو چوتھی مرتبہ جو تکبیر کہی جائے گی وہ رکوع کے لیے ہے۔ اب ہم نے ہاتھ نہیں اٹھانے، بلکہ اللہ اکبر جیسے امام صاحب چوتھی تکبیر بلند کرے گا وہ رکوع میں چلا جائے گا، ہم بھی اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، رکوع کی تسبیحات پڑھیں گے، امام صاحب بھی پڑھیں گے، مقتدی بھی پڑھیں گے، پھر امام کی اقتداء میں دونوں سجدے کریں گے۔ اس کے بعد پھر قعدہ میں بیٹھیں گے، تشہد، درود اور دعا پڑھ کر امام صاحب جب سلام پھیریں گے، ہم بھی امام کی اقتداء میں دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے۔ عید کی نماز ہماری مکمل ہو چکی ہے۔ اچھا، ایک بار پھر میں بالکل آسان کر دیتا ہوں تکبیرات کے بارے میں۔ دیکھیں، پہلی رکعت میں قرات سے پہلے 3 تکبیر کہے جائیں گے، یعنی ثنا پڑھنے کے بعد 3 تکبیر کہیں گے تو ہم نے 2 تکبیر پر ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ تیسری تکبیر کے بعد قرات کرنی ہے، تو اب ہم نے ہاتھ چھوڑنے نہیں ہیں، یعنی پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد 2 مرتبہ ہم ہاتھ چھوڑ دیں گے۔ تیسری تکبیر پر ہم نے اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لینے ہیں۔ یہ پہلی 3 تکبیر ہوگی۔ اس کے بعد جب دوسری رکعت میں آئیں گے تو سب سے پہلے امام صاحب قرات کریں گے، اس کے بعد پھر 3 تکبیر کہی جائے گی۔ اچھا، اس میں ہم نے تینوں تکبیروں پر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ اب چوتھی تکبیر ہوگی تو ہم اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے، بقیہ نماز عام نمازوں کی طرح پوری کریں گے۔ یہ عید کی نماز پڑھنے کا بالکل آسان طریقہ ہے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب جو ہے وہ خطبہ ارشاد فرمائیں گے، خطبہ سننے کے بعد پھر ہم دعا کریں گے، اور دعا یہ ضروری ہے، دعا ضرور کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر جس طرح باقی عید ملن ہوتی ہے وہ ہوگی انشاءاللہ، اس طریقے سے ہم عید کی نماز ادا کریں گے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔